तारीफ़ है रब कायनात के लिए, खालिक हकीकी के लिए, मालिक हकीकी के लिए। तमाम तर दुरूद व सलाम है नमाज़ कायनात फ़ख्र मौजूदात सरचश्मा हिदायत रहमतुल लिल आलमीन और उनकी पाक आले इत्हार के लिए। आज की शब नेटवर्क जियो अली वाले अज़ादार के तवस्सुल से अपनी तरफ से आप सबकी तरफ से हुज्जत दौरा यूसुफ ज़हरा इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में आज की शब का पुरसा पेश करती हूँ। शहादत है उस बीबी की जिसे मलिकतुल अर्ब कहा जाता है। मैं क्या कहूँ कि मेरी जान कुर्बान उस पर कि जिसने दीन इस्लाम के लिए रब कायनात की तौहीद और नबूवत को बचाने के लिए जो जो पास था सब कुछ कुर्बान कर दिया, चाहे अपनी जान, चाहे अपने माल और मैं कहूँगी चाहे अपनी औलाद। क्या कहूँ उस आकाज़ादी के लिए कि जो कायनात की तमाम तर ख़वातीन के लिए, तमाम बेटियों के लिए, तमाम बहनों के लिए एक नमूना अमल है कि अभी ज़ाहिरी तौर पर इस्लाम नाजिल नहीं हुआ, इस्लाम ज़ाहिर नहीं हुआ, उस वक्त ही उनका वजूद पैकरे जाबजा इस्लाम है। यानी कि इतने साल के बाद इस्लाम मारिज़ वजूद में आता है, यानी ज़ाहिर होता है। लेकिन सैयदा की पूरी ज़िंदगी खदीजतुल कुबरा की हमने देखा तारीख के औराक को पलटा कर कि कोई ऐसा कभी फेल सर अंजाम नहीं दिया कि जो इस्लाम के खिलाफ हो। यानी शरीयत मोहम्मदी में जो जो और साफ जाहिर किए गए दीन इस्लाम के जाहिर होने से पहले वो तमाम तर सिफात जनाब खदीजतुल कुबरा में मौजूद है। यानी कि वो वक्त कि जब खातून को या बेटियों को इज्जत नहीं दी जाती, जहालियत का दौर है ज़माने अरब का, कि जिसके यहाँ बेटी पैदा होती है तो उसको जिंदा दरगोर कर दिया जाता है या उसे ज़िबा कर दिया जाता है। उस दौर में तारीख ये कहती है कि वाहिद ख़वातीन के पास, बेटियों के पास एक ही दर था, वो दर था दरे जनाब खदीजतुल कुबरा कि जिसने सारी ज़िंदगी, ये तो इस्लाम से पहले की बात कर रही हूँ, तो सोचिए कि इस्लाम के बाद की कंडीशन क्या होगी। ऐसी तो नहीं रसूल खुदा ने कहा कि मेरे पास जो सबसे ज़्यादा मजबूत सहारे हैं वो दो हैं। कौन से? एक जनाब खदीजतुल कुबरा और एक जनाब शहजादा शहनशाह अरब जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम। इसीलिए तो इन दोनों की शहादत पर रब कायनात के रसूल खुदा ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गम का साल करार दिया। कौन? खदीजतुल कुबरा। वो खदीजतुल कुबरा कि जिन्होंने कम से कम 400-450 खवातीन जो अपनी कनीज़ें थी इसी मकसद के लिए, अम्र के लिए रखी थी कि किसी के घर अगर बेटी पैदा हो, इससे पहले कि उसे जिंदा दरगोर कर दे या ज़िबा कर दे, कत्ल कर दे, उनसे कहो कि आपका काम ख़त्म हुआ, अब इस बेटी को हमें दे दो, हम जाने हमारा काम जाने। कौन है इस दौर में? जाबजा इस्लाम के उसूल यानी इस्लाम के आने से पहले के ये हैं। और शिद्दतें देखिए कि आमतौर पर एक मिसाल दी जाती है अजीज़ान गिरामी कि अगर कोई बच्चा ऐसा हो कि जो सोने का नवाला लेकर पैदा हुआ हो, वो कभी भी भूख और प्यास को बर्दाश्त नहीं कर सकता, लेकिन क्या कहना कि जिसने सारी ज़िंदगी अपनी रसूल पे कुर्बान कर दी, ऐसे कुर्बान कर दी कि जिस तरह से करने का हक है, ज़ौजा होने का हक अदा किया। जिस तरह से हम तारीख उठाकर देखते हैं, मैं कहूँगी कि खातून अव्वल अगर कहा जाए बीबी के शायानिशान, वो भी शायद छोटा लफ्ज़ होगा। मेरा सलाम है उस पर कि जो सैयदतुन-निसाइल आलमीन की पाक माँ है। मेरा सलाम है उस गोद में कि जिसकी गोद में जनाब फातिमतुज़ ज़हरा जैसी हस्ती परवान चढ़ी, कि जिसने अपने हज़ारा ऊँट, हज़ारा माल, आज दुनिया किसी के यहाँ थोड़ी सी बंगले हो जाए, किसी के यहाँ गाड़ी बंगला हो, लोग उसको इज्जत की निगाह से लेते हैं, लेकिन क्या कहना कि जिसने अपने आप को इस तरह सादगी में डाला, हर शय को इस्लाम के लिए कुर्बान कर दिया कि रसूल खुदा आपको ये चाहिए, ये भी आप पर कुर्बान है। यानी जिस तरह हो सका जुबान से रसूल खुदा की नबूवत के तरफ किया, तो अपने किरदार में उसको ढाल के दुनिया वालों को बताया कि जब अरब तमाम तर छोड़ चुका है रसूल खुदा को, अपने पराए हर रिश्तेदार, यहाँ तक कि बहुत सी खवातीन ने कहा कि ए खदीजा अगर रसूल को नहीं छोड़ोगी तो हम आपको छोड़ देंगे। बीबी ने कहा कि मैं हर शय को छोड़ दूंगी मगर खुदा के रसूल का साथ नहीं छोड़ूंगी। और इसी तरह से शब अबी तालिब उस घाटी में कि जब
آپ کو محصور کر دیا جاتا ہے، محاصرہ کر لیا جاتا ہے، خاندان والے ساتھ چھوڑ گئے، رشتہ دار عزیز ساتھ چھوڑ گئے، وہ کہ جو سالہ سال سے جناب خدیجہ کبریٰ کے دسترخوان پہ آ کر کھایا کرتے تھے، پلا کرتے تھے، وہ بھی چار بیوی شہزادی کو اکیلے چھوڑ کے چلے گئے، اور یہاں تک کہ بیوی کی جان پر بن گئی۔ یعنی کہ اگر ہم اتنا آسان نہیں ہے عزیزان من یہ سلام کا نام، کتابوں کی اور آپ کو کنگال کر دیکھیے، آپ کو معلوم ہوگا کہ وہ شعیب ابی طالب وہ گھاٹی کہ جس میں نہ ہوا کا گزر ہے، نہ پانی ہے، اندھیرا ہے، اس اندھیرے میں فاطمہ زہرا کو لے کر آقا زادی فقط رسول کی ڈھال بن رہی ہیں، نبوت کو بچا رہی ہیں، نبوت کی نبی کی نبوت پہ قائم رکھنا چاہتی ہیں دنیا کو۔ اور اب اس طرح سے ہم نے دیکھا کہ بی بی پر یہ آزمائشیں ختم ہوئی اور آزمائشیں شروع ہو گئیں۔ کس طرح کہ جس نے ساری زندگی سونے کا نوالا، یا کہہ لیجیے کہ جو سونے کا چمچ لے کر دنیا میں آئی ہیں، اور اب حالت یہ ہے، تاریخ کہتی ہے الفاظ گنگ ہیں، الفاظ مل نہیں رہے مجھے، زبان میری گنگ ہے، کیسے کہوں، کیونکہ خود ایک ماں بھی ہوں، ایک بیٹی بھی ہوں، بڑا مشکل ہے یہ بات کہنا کہ جب چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کر اسے گھاٹی میں قید ہے، محاصرے میں ہے، بائیکاٹ ہے ہر چیز کا، نہ کوئی یہاں سے باہر جا سکتا نہ آ سکتا ہے، اور آزمائش کیسی ہے کہ لوگ پتے کھا کر زندہ ہیں، اور اس کا اثر یہ ہوا کہ بی بی دن بدن کمزور ہوتی رہی، بیمار ہوتی رہی، مگر نبی طرح نہیں چھوڑا، اور آخر ایک رات میں وصیت کرتی اور کہتی ہے رسول خدا میں وصیت کرتی ہوں۔ رسول خدا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہا کہ اے خدیجہ الکبریٰ بیان کریں کیا وصیت کرنا چاہتی ہیں؟ تو ایک بار بی بی کیا مشکل ہے یہ بات کہنا کہ جب چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کر اسے گھاٹی میں قید ہے، محاصرے میں ہے، بائیکاٹ ہے ہر چیز کا، نہ کوئی یہاں سے باہر جا سکتا نہ آ سکتا ہے، اور آزمائش کیسی ہے کہ لوگ پتے کھا کر زندہ ہیں، اور اس کا اثر یہ ہوا کہ بی بی دن بدن کمزور ہوتی رہی، بیمار ہوتی رہی، مگر نبی طرح نہیں چھوڑا، اور آخر ایک رات میں وصیت کرتی اور کہتی ہے رسول خدا میں وصیت کرتی ہوں۔ رسول خدا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہا کہ اے خدیجہ الکبریٰ بیان کریں کیا وصیت کرنا چاہتی ہیں؟ تو ایک بار بی بی کی آنکھیں نم ہو جاتی، آنکھوں میں آنسو رواں ہوتے، اور بی بی فرماتی ہے کہ رسول خدا میں نے کبھی آپ سے گواہ رہیے گا کچھ نہیں مانگا، اگر میں آپ کا حق ادا نہ کر سکی تو میں معذرت چاہتی ہوں، میری وصیت یہ ہے کہ میں اس دنیا کو چھوڑ کر جا رہی ہوں، میرے جانے کے بعد میری بیٹی فاطمہ زہرا کا خیال رکھے گا، بی بی کو کبھی کھڑکی نہ دیجیے گا، دیکھیے گا کوئی میری سیدہ سے بلند آواز سے بات نہ کرے۔ آج کی شب میں ہاتھ جوڑ کر کہوں گی بی بی خدا کی بہتری اسی میں تھی کہ آپ بہت جلد دنیا سے چلی گئی، اور یہی کہوں گی کہ بی بی بہتر تھا کہ آپ نے وہ وقت نہیں دیکھا کہ جب مسلمان آپ کی بیٹی کے دروازے پہ لکڑیاں لے کر آتے ہیں اور علی کے گلے میں رسی ڈال کر کھینچ کر لے جاتے ہیں، اور پھر کبھی پہلو شکستہ ہوتا ہے، کبھی جناب محسن کی شہادت ہو جاتی ہے۔ اپنے وقت کے امام سے کہوں کہ میرے مولا ہم گناہگاروں کی طرف سے آج کی رات کے پرسے کو قبول و منظور فرمائے گا، ہمارا سلام ہے، ہماری جان قربان ہے اس ملکۃ العرب پر، خدیجہ الکبریٰ پر، کہ جن کی اولاد کو کبھی ذبح کر دیا جاتا ہے اور کبھی بھوکا پیاسا مار دیا جاتا ہے، اور کبھی جن کی اولاد کو نوک نیزہ پر بلند کر دیا جاتا ہے۔ اجرکم من اللہ، جزاک اللہ۔